अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं दरख्शन बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। सियालकोट में मुबैना गुस्ताखी के इल्जाम पर गैर मुल्की मैनेजर की हलाकत का केस। कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आ गया। हुजूम को तशद्दुद पर उकसाने वाले 2 मरकजी मुल्ज़िमान फरहान इदरीस और उस्मान रशीद गिरफ्तार। वाक़े में मुलव्विस 100 से ज़ायद अफराद ज़ेर हिरासत। CCTV फुटेज की मदद से ज़ेर हिरासत अफराद के किरदार का तयन किया जा रहा है। सानह सियालकोट पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का बाइस है। यकीन दिलाता हूँ कि मुल्ज़िमान को कानून के मुताबिक सख्त सजाएं दी जाएंगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का सियालकोट वाक़े पर रद्द-ए-अमल। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि ऐसा मावराए अदालत इक़दाम किसी सूरत भी कबूल नहीं। इस घिनौने जुर्म के मुर्तकिब अफराद को कैफरे किरदार तक पहुँचाने के लिए सिविल इंतज़ामिया की हर मुमकिन मदद की जाएगी। सियालकोट में होने वाले दिलखराश वाक़े ने दिल चीर कर रख दिया। मुल्क में हुकूमत नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं। इंसान सवाल करे भी तो किससे करे। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का ट्वीट। पूछा कि क्या ये मुल्क एक महफूज मुल्क तस्वुर होगा? क्या ये दरिंदगी हमारी पहचान और हमारी आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल है? अवाम थोड़ा सा मजीद सब्र कर लें, महंगाई कम होने वाली है। आइंदा महीनों में अवाम को रिलीफ मिल जाएगा। मुशीर खजाना शौकत तरीन का प्रेस कॉन्फ्रेंस में अवाम को दिलासा। कम आमदनी वाले अफराद को बिला सूद कर्ज देने का ऐलान। मॉनेटरी पॉलिसी हर 45 दिन बाद लाने का फैसला। मिनी बजट आइंदा 10 रोज में पार्लियामेंट से मंजूर करा लेने का दावा। मुल्क में महंगाई का सुनामी जारी। रवां हफ्ते के दौरान 21 अशिया महंगी हो गई। महंगाई की मजमूई शरह 18.35% रिकॉर्ड। इदारा शुमारियात की हफ्तावार रिपोर्ट जारी। दालें, घी, दूध, जलाने वाली लकड़ी और मसाला जात महंगे। आटे की कीमत में मामूली कमी रिकॉर्ड। आमदन से ज़ायद असासाजात का केस। स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी जमानत मंसूखी के 46 दिन बाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर से गिरफ्तार। आगा सिराज दुरानी को आज एहतसाब अदालत से राहदारी रिमांड लेने के बाद कराची मुंतकिल किया जाएगा। सिंध लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल के खिलाफ अपोजिशन का एहतजाज रंग ले आया। सूबाई हुकूमत का बल्दियाती निज़ाम में अपोजिशन जमातों की तजावीज़ शामिल करने का फैसला। वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह की PTI, MQM पाकिस्तान और जमात इस्लामी को मामले पर मुज़ाकरात की भी पेशकश। मुल्क में कोरोना से मजीद 8 मरीज इंतकाल कर गए। 391 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 0.8% रही। NCOC की बूस्टर वैक्सीन के लिए पूरी गाइडलाइंस जारी। बूस्टर शॉट मुकम्मल वैक्सीनेशन के 6 माह बाद और कोरोना से सेहतयाबी के 28 दिन बाद लगेगा। बूस्टर डोज अभी सिर्फ 50 साल से ज़ायद उम्र के अफराद और हेल्थ वर्कर्स को लगाई जाएगी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। शामिल करेंगे इन खबरों की तफसील और सबसे पहले आपको अहम खबर देंगे। सियालकोट में गैर मुल्की शहरी के कत्ल में मुलव्विस 2 मरकजी मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिनकी शनाख्त वीडियो के जरिए की गई है। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार होने वाले मुल्ज़िमान में फरहान इदरीस और उस्मान रशीद शामिल हैं। मुल्ज़िमान तशद्दुद और इश्तियाल अंगेज़ी में मुलव्विस हैं और उनके खिलाफ दहशत गर्दी की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक वाक़े में मुलव्विस 100 से ज़ायद अफराद को हिरासत में ले लिया है, जिनके किरदार का तयन CCTV फुटेज से किया जा रहा है। सियालकोट में गैर मुल्की शहरी के कत्ल में मुलव्विस 2 मरकजी मुल्ज़िमान हैं ये, जिनको गिरफ्तार कर लिया गया है और इनकी शनाख्त वीडियो के जरिए की गई है। तर्जुमान पंजाब पुलिस की जानिब से बताया जा रहा है कि गिरफ्तार होने वाले मुल्ज़िमान में फरहान इदरीस और उस्मान रशीद शामिल हैं। मुल्ज़िमान तशद्दुद और इश्तियाल अंगेज़ी में मुलव्विस हैं और इनके खिलाफ दहशत गर्दी की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
معاون خصوصی برائے بین المذاہب ہم آہنگی مولانا طاہر اشرفی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے سیالکوٹ واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا ہے اور مجرمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، جبکہ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کے مطابق واقعے میں ملوث 50 افراد کو حراست میں لیا گیا ہے۔ تفصیلات کے لیے تجمل بخاری کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ سیالکوٹ میں ہجوم کی جانب سے سری لنکن شہری کو تشدد کر کے قتل کرنے کے واقعے نے پوری قوم کو رنجیدہ کر دیا۔ لاہور میں حکومتی نمائندوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے عوام کو مکمل انصاف کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کا کہنا ہے کہ تمام پہلو سے واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، جبکہ 48 گھنٹے میں رپورٹ منظر عام پر لائیں گے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے شناخت کا عمل جاری ہے۔ خود اس وقت رابطے میں ہیں پولیس سے اور کمشنر سے بھی، ضلعی انتظامیہ سے، اور خود صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ اس واقعے میں انصاف نہ صرف ہوگا بلکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور ہم پاکستان تو کیا کسی بھی مہذب معاشرے میں ایسا گھناؤنا فعل ہونے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ معاون خصوصی برائے بین المذاہب ہم آہنگی مولانا طاہر اشرفی بولے کہ پاکستان سمیت دنیا کا کوئی معاشرہ ایسے فعل کی قطعاً اجازت نہیں دیتا۔ اس واقعے نے پورے ملک کا سر شرم سے جھکا دیا ہے۔ پاکستانی قوم کی طرف سے، پاکستان کے تمام مکاتب فکر کے علماء، مشائخ، تمام مذاہب کے ماننے والوں کی طرف سے اس واقعے کی نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس واقعے نے اسلام کو بھی بدنام کیا ہے، ایسا کرنے والوں نے پاکستان کو بھی بدنام کیا ہے۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کا مزید کہنا تھا کہ اس معاملے میں نہ صرف انصاف ہوگا بلکہ ہوتا نظر آئے گا۔ محکمہ پولیس کی جانب سے تاخیر اور غفلت کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ تجمل بخاری، لاہور، اب تک۔ نیب نے آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کو سپریم کورٹ کے باہر سے گرفتار کر لیا ہے اور سپریم کورٹ میں اسپیکر سندھ اسمبلی کے ٹرائل کورٹ کے سامنے سرنڈر کرنے کی استدعا مسترد کرتے ہوئے نیب کو گرفتاری دینے کا حکم دیا تھا۔ اسلام آباد سے رپورٹ تیار کی ہے ثاقب عباسی نے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے آغا سراج درانی کی ضمانت کی درخواست پر سماعت کی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے استفسار کیا کہ سندھ ہائی کورٹ سے ضمانت خارج ہونے کے بعد ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست کیسے کی گئی۔ ملزم نے نیب کے سامنے سرنڈر نہیں کیا۔ سراج درانی کے وکیل بولے، میرے موکل نے عدالت کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے، ہمیں کم از کم ٹرائل کورٹ کے سامنے سرنڈر کرنے کی اجازت دے دیں۔ جسٹس سجاد علی شاہ بولے، عدالت اس طرح کے سرنڈر کو نہیں مانتی، ملزم نے گرفتاری کیوں نہیں دی، ہم آپ کو خصوصی رعایت کیوں دیں۔ سراج درانی پہلے نیب کو سرنڈر کریں تو درخواست ضمانت سماعت کے لیے منظور کر لیں گے۔ عدالتی حکم نامے کے انتظار میں تقریباً 4 گھنٹے تک سراج درانی احاطہ عدالت میں ہی موجود رہے۔ تحریری عدالتی حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ سراج درانی نے عدالت کو نیب حکام کے سامنے سرنڈر کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ کیس کی سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کی جاتی ہے۔ تحریری حکم نامہ ملنے کے بعد آغا سراج درانی سپریم کورٹ سے باہر آئے تو پہلے سے موجود نیب کی ٹیم نے انہیں گرفتار کر کے نیب راولپنڈی بیورو منتقل کر دیا۔ کل احتساب عدالت سے راہداری ریمانڈ لینے کے بعد اسپیکر سندھ اسمبلی کو کراچی منتقل کیا جائے گا۔ راہداری ریمانڈ سے پہلے ان کا میڈیکل چیک اپ بھی کرایا جائے گا۔